बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मुदस्सिर शाही एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इश्यूज। आज जो लीगल इशू डिस्कस करना है वो ये है कि वकला एक बड़ी पावरफुल सी हमारे सोसाइटी के अंदर एक तबका है। वकला के साथ उलझना नहीं चाहिए। वकला के साथ बेजा जो है ना वो लड़ाई झगड़ा वो मुनासिब चीज़ नहीं है। भेजा तो खैर किसी के साथ भी लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए, नाजायज़ किसी को भी परेशान नहीं करना चाहिए, लेकिन वकला बिलखसूस इनसे अवॉइड करना चाहिए कि बेजा लड़ाई नहीं करनी चाहिए। उसके रीजंस है ना, वकला के साथ क्यों नहीं लड़ना चाहिए कि टेक्निकल होते हैं थोड़ा, इनका काम ही ये है, वकला का काम ही ये है, किताबें पढ़ते हैं, ये जनाब आर्गुमेंट्स नए नए इनके जहनों में आते हैं, नई नई प्रपोजिशन इनके पास आती है, तो ये मुसल्ला होते हैं इल्म से। वकला की ये खासियत है कि इल्म इनके पास होता है और ये हथियार ऐसा इनके पास कि जिसकी बदौलत फिर ये गालिब आ जाते हैं। मिसाल के तौर पर देखिए, वकला एक मिसबिहेव करता है, अगर पुलिस वाला, अगर कोई ट्रैफिक वार्डन मिसबिहेव करता है किसी के साथ, तो बंदा क्या करेगा? अच्छा, मिसबिहेव किया, उसने गाली दे दी है, बदतमीजी की है, बंदा चुप करके चला जाएगा। वही वार्डन या वही पुलिस वाला अगर किसी वकील साहब के साथ बदतमीजी करता है, तो वो क्या चला जाएगा? नहीं, उधर ही खड़ा हो जाएगा। तो वो कहेगा कि अच्छा, इसका इलाज कर लेते हैं, क्यों नाजायज इसने मुझे तंग किया, क्यों इसने भेजा, मुझे परेशान किया है, अगर कोई करे तो वो उधर खड़ा होगा, उससे क्वेश्चन आंसर करेगा, पूछेगा, उसके खिलाफ कंप्लेन फाइल करेगा, उसके खिलाफ हो सकता है कोई मुकदमा दायर कर दे कि आप, जुर्रत कैसे हुई कि आप नाजायज तंग करो। सिटीजन, जो भी पाकिस्तानी सिटीजन है, उसके ये राइट्स हैं, आपकी ये ड्यूटीज हैं और आपकी ये डोमेन है, ये बताएगा पुलिस वाले को एक वकील। मोस्टली पुलिस वाले भी अवॉइड करते हैं, वो कहते हैं कि अच्छा ठीक है, जाने दें। तो बहरहाल वकला को, इट डजंट मीन कि वकला वायलेशन कर सकते हैं, वकला को कभी कानून की वायलेशन नहीं करनी चाहिए, लेकिन एक एक जो आज का टॉपिक है, जो मैं अर्ज कर रहा हूं कि वकला के साथ बेजा नाजायज वकला को परेशान लोग, समझदार लोग नहीं करते। आप पुलिस वालों को क्योंकि कुछ ना कुछ आइडिया होता है कि वकला का क्या काम है, वकला क्या करते हैं, आना जाना होता है थाने कचहरियों में, इसलिए वो फिर इन चीजों से, मिसाल के तौर पर कोई आज बदतमीजी वकील साहब से कर ले, वकील साहब उससे कानूनी तरीके से नहीं भी निपटते, बहुत ज्यादा लिख के उसके हाई अप्स को एप्लीकेशन मूव कर दें, ये नहीं भी वकील साहब करते, तो वकील साहब वैसे को केस करके उस बंदे को बुला लेते हैं। अब यहाँ तो ये मिसाल के तौर पे थाने में अगर कोई हीरो बना हुआ है या कुछ 4 वार्डन इकट्ठे हैं तो हीरो बना हुआ है, अब वकला जब इनको बुला लेंगे ना अपनी डोमेन में, तो वहां पे तो है ही वकला हर तरफ, तो हो सकता है वो अच्छे तरीके से पेश ना आए। तो इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि नाजायज किसी को भी तंग ना करे और बिलखसूस वकला को तो कभी नाजायज तंग ना करे। टेक्निकल, मैं हैरान रह गया, वकील साहब थे, कोई दोस्त से पैसे लेने थे, दे दें पैसे, दे दें, दोस्त अच्छा, और दोस्त भी था आए बाएं शाएं कर रहा है, तो फिर दोस्त को एक आइडिया आया, कुछ टाइम निकाल लें जी, करते हैं, आते हैं जाते हैं, वो उसने वकील साहब को चेक दे दिया, टोटल अमाउंट उसके बैंक अकाउंट के अंदर थी 6 लाख रुपया। वकील साहब को आइडिया था कि इसके पास पैसे हैं, 6 लाख रुपया उसके बैंक अकाउंट में है, उसने अपने वकील दोस्त को 6.5 लाख रुपए का चेक फिल करके, ये ले वकील साहब, कोई बात नहीं, इंजॉय करो। अब उसे पता था 6 लाख है, 6.5 लाख होगा अकाउंट में पूरा, मैं डालूंगा 6 लाख पूरा होगा तो जाके विड्रॉ करेंगे ना वकील साहब, टेंशन ही नहीं। तो वक्ती तौर पे बुला टाल दी। वकील साहब गए, मैं देख के हैरान रह गया, वकील साहब ने क्या किया, जाके उन्होंने कहा नहीं सर, इनसफिशिएंट बैलेंस है, बैलेंस तो 6 लाख है, तो सर कैसे? अच्छा, वकील साहब ने किया, उसने 50,000 रुपया अपनी जेब से निकाला, उसके अकाउंट में डाला, उसका 6.5 पूरा हो गया, उसने चेक कैश करवाया और वो उसको मैसेज आया कि जनाब 6.5 लाख निकल गया आपके। बंदा हैरान कि वकील साहब ने कैसे निकाल लिया, मैंने तो चेक अपनी तरफ से। तो वकील साहब ने उसका अकाउंट बढ़ा लिया, बढ़ा के फिर खत्म कर दिया। बहरहाल वो दोस्त से कर सकते थे ऐसा। तो टेक्निकल दिमाग की बात करूं कि कैसा चल रहा है, पढ़ पढ़ के फाइलें, पढ़ पढ़ के किताबें, दिमाग कितना तेज हो चुका था। एक वकील साहब का मैं आपको वाकया बताता हूँ। वकील साहब की शादी हो गई, तो उनकी मिसेज थी टीचर। अब उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, उन्होंने कहा ऐसा है कि भाई मैं भी कमाता हूँ, आप भी कमाती हो, तो मिलजुल के लाइफ को गुजारना है। वो कहती है जी बिल्कुल ऐसा, मिलजुल के गुजारनी है। वकील साहब का
انہوں نے کہا یہ جو مکان جس میں ہم رہ رہے ہیں نا، اس کا رینٹ میں پے کیا کروں گا، ٹھیک ٹھاک رینٹ ہے اس کا، تو اچھی کنڈیشن میں ہے، تو اس کا رینٹ ہر ماہ میری ذمہ داری ہوگی، باقی چھوٹا موٹا کچن، یہ بجلی گیس کا بل وہ آپ کر لیا کرنا۔ وہ کہتی ہے ٹھیک ہے جی، خوشی خوشی مل جل کے جو کرنا ہے نظام، وہ کرتے رہے کئی سالوں کے بعد جا کے پتا چلا کہ وہ جو جس مکان میں ہم رہ رہے تھے وہ مکان وکیل صاحب کا اپنا تھا۔ تو یہ وہ رینٹ پے کرتے رہے اور اس طرح سلسلہ چلتا رہا۔ بہرحال وکلا کے ساتھ اچھے طریقے سے ہی چلنا چاہیے۔ مثال کے طور پہ آپ بیجا کسی وکیل صاحب کا نقصان کر دیتے ہیں، فزیکل ٹارچر کر دیتے ہیں یا کوئی اور نقصان کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کا نقصان ایک بڑا آپ کو یہ ہو سکتا ہے کہ آپ جب بھی کچہری جاتے ہو نا تو وکلا ایک دوسرے کا بڑا ریگارڈ کرتے ہیں، بڑی رسپیکٹ کرتے ہیں۔ اگر آپ نے کسی وکیل صاحب کے ساتھ کچھ غلط کیا ہے، زیادتی کی ہے، تو اکثر 90% سے زیادہ وکلا ایسے ہیں جو آپ کا کیس ہی نہیں لیں گے، آپ کے وکیل نہیں بنیں گے، اس لیے کہ آپ نے ناجائز کیا ہے، ظلم کیا ہے، زیادتی کیا ہے، اور ہمارے وکیل بھائی کے ساتھ ایسا کیا 90% سے زیادہ ریشو ہے جو آپ کا کیس ہی نہیں پکڑیں گے۔ ہوا نا نقصان۔ دوسرا نقصان یہ ہو سکتا ہے کہ وکیل صاحب کے ساتھ آپ کا جھگڑا پڑا ہوا ہے جناب، سینگ گڑائے ہوئے ہیں، وکیل صاحب عدالت میں خود موجود ہیں، اپنا کیس کر رہے ہیں، ان کی کوئی فیس ہی نہیں لگ رہی، خود نہیں بھی کر رہے وکیل صاحب، ان کا کوئی دوست کر رہا ہے، کوئی تعلق والا، کوئی سینئر وکیل صاحب کر رہے ہیں، وہ بھی فیس نہیں لیں گے کہ وکیل کا میٹر ہے، وکیل کا ذاتی میٹر ہو تو وہ فیس ہی نہیں چارج کریں گے، وہ فری اس کا سلسلہ چل رہا ہے، آپ کو ہیلے بہانے سے آپ کو فیسیں دینی پڑ رہی ہیں، خرچے دینے پڑ رہے ہیں، تو یہ کبھی دونوں چیزیں برابر کیسے ہو سکتی ہیں؟ آپ کا پیسہ جا رہا ہے، اس کا نہیں جا رہا، تو یہ چیز بھی میٹر کرتی ہے کہ آپ لاس میں جاؤ گے۔ دوسرا یہ بھی ہے کہ جو ایکسپرٹیز وکیل صاحب کا ذاتی کیس ہے، اس کے ساتھ آپ الجھے ہیں، اس کے ساتھ کوئی تشدد خدا نہ خواستہ کیا آپ نے، تو وکیل صاحب وہ فل ٹائم توجہ دیں گے، اپنے پرسنل کیس کو زیادہ توجہ دیں گے، زیادہ فوکس ہوگا بنسبت اس وکیل صاحب کے جس کے پاس 10 کیس لگے ہوئے ہیں، 10 کیسز میں ایک کیس آپ کا ہے، 9 کیس دوسرے بھی تو ہیں، اور وکیل صاحب کے لیے تو 9-10 سارے کیسز ایک جیسے ہیں، ایک برابر ہیں، جس کا پرسنل کیس ہے اس کو تھوڑی سی زیادہ پین ہوگی، پھر فرق پڑ گیا۔ اس لیے وکیل صاحب کے ساتھ الجھنا، ان پہ تشدد کرنا، جھگڑا کرنا، سینگ اڑانا مناسب کسی صورت میں نہیں ہے، اوائڈ ہی کرنا چاہیے، بچنا چاہیے کہ ڈسپیوٹ ویسے تو کسی بندے کے ساتھ بھی ناجائز نہ کریں، بالخصوص وکلا کے ساتھ اس لیے نہ کریں، ناجائز ظلم نہ کریں کسی پروفیشنل کے اوپر کہ ان کے پاس کچھ نہ کچھ سہولیات ان کے پاس ہوتی ہیں نا، ججز بھی اس چیز کو مائنڈ کرتے ہیں بعض دفعہ کہ دیکھیں ایک پڑھا لکھا آدمی ہے تو وہ آپ اس پہ ظلم کر رہے ہو، آپ اس کو اگر تشدد کر رہے ہو، اس کا نقصان کر رہے ہو تو آپ باقیوں کے ساتھ کیا کرو گے؟ تو یہ چیز میٹر کرتی ہے۔ یہاں میں عرض کرتا جاؤں کہ اس کا مطلب قطعاً یہ نہیں ہے کہ وکلا جو مرضی کرتے رہے، نہ وکلا کا ایک اتنا بابرکت باعزت پروفیشن ہے کہ وکیل صاحب کبھی بھی اپنے ڈگنیٹی، اپنے پروفیشن کی ڈگنیٹی کے لیے لاس ہو جائے گا، فائنینشل لاس کر لیں گے، لیکن اپنی عزت پر، اپنے پروفیشن کی عزت پر حرف نہیں آنے دیں گے۔ با اصول وکیل ایسے ہی ہوتے ہیں، اتنا نوبل پروفیشن، دوسروں کی کیئر کرتے ہیں، کبھی لالچ، کبھی فراڈ، کبھی دھوکہ وکیل کر ہی نہیں سکتا، ایک پروفیشنل وکیل۔ تو وکلا تو ہوتے ہی کیئرنگ ہے، ہونا چاہیے ایک وکیل کو کیئرنگ، اس کا کام ہی ہے، ایڈمنسٹریشن آف جسٹس کے لیے کام کر رہا ہے وہ۔ تو وکلا بھی بڑی معذرت کے ساتھ بعض دفعہ ہم نے دیکھا سوسائٹی کے اندر وہ دستوں کی رباں ہوتے ہیں، پرتشدد کام کر رہے ہیں، مکہ، پسٹل، یہ وکیل کے ہتھیار نہیں ہے، وکیل کا ہتھیار علم ہے، جس کی نسبت وہ پرومیننٹ ہوتا ہے، جس کی نسبت وہ دوسروں کو بھی ریلیف لے کے دیتا ہے، بجائے اس کے کہ وکیل صاحب جھگڑے کر کے لوگوں کے ساتھ اور اپنے کیسز کریٹ کیے ہوئے ہوں۔ نو، اپنے کیس کریٹ مت کریں، دوسروں کی ہیلپ کریں، اگر کوئی مصیبت زدہ ہے اس کو مصیبت سے نکالیں، بجائے اس کے کہ آپ جھگڑوں میں پڑ جائیں۔ تو وکلا کو بھی چاہیے کہ عوام کے ساتھ کبھی نہ الجھیں، خاص کے ساتھ بھی نہ الجھیں۔ ہاں، الجھنا ایک طریقے سے ہے کہ کیسز کے ذریعے قانون کے ہتھیار کے ساتھ لیس ہو کے پھر آپ نے چلنا ہے، تو پھر یہ طریقہ کار ہے کہ جس سے آپ کی عزت مزید بڑھے گی، آپ کے پروفیشن کی عزت بڑھے گی۔ امید ہے آج آپ نے وکلا
के साथ उलझना चाहिए, झगड़ा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इसके बारे में कुछ ना कुछ ज़रूर सीख लिया होगा। मज़ीद वीडियोज़ के लिए हमारे साथ रहिए।